बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। हाई कोर्ट हमला केस से मुतल्लिक नाजरीन 3 खबरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। एक है ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन की कॉल पर बुलाया गया था। इसमें से पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और सूबाई बार काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के नुमाइंदों ने शिरकत की है। आज इस्लामाबाद कचहरी में ये वकला कन्वेंशन नुमाइंदा वकला कन्वेंशन हुआ है जो जिसमें ये कहा गया था कि वकला के जो चैम्बर्स गिराए गए हैं, जो गिरफ्तारियां और FIR हुई हैं, मुकदमात हुए हैं, गिरफ्तारियां अभी भी जारी हैं, इन तमाम के खिलाफ थे। या हाई कोर्ट हमला के बाद जो सिचुएशन जो डेवलप हो रही है इससे मुतल्लिक था। इसमें बड़े मुतालबात सामने आए हैं जिसमें बज़ाहिर लगता है कि कशीदगी में भी इजाफा आने वाले दिनों में भी हो सकता है। इसके मुतालबात क्या हैं और वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल और दीगर मुकर्ररीन ने क्या कहा, ये मैं आपके सामने रखूंगा। CDA का नोटिस आज जो है वो उसने गंभीर सूरत हाल बना दी है। CDA का एक नोटिस जो है वो इस्लामाबाद की कचहरी वकला के चैम्बर्स के बाहर चिस्पा किया गया है, जिसके बारे में ये कहा जाता है या जिस नोटिस में ये कहा गया है कि जो इलीगल चैम्बर्स हैं उनसे मुतालिक शायद जो गुज़श्ता दिनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फुटबॉल ग्राउंड खाली कराने और जो इलीगल चैम्बर्स हैं उनको ख़त्म करने के हवाले से जो जजमेंट दी है उसके तनाजुर में इस नोटिस को देखा जा रहा है। ये CDA के नोटिस है। एक और नोटिस जो है वो आज जो है वकला में भी और ये सामने आया है कि कुछ चैम्बर्स बनाने की या जो इंक्रोचमेंट थी उसकी इजाज़त इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने दी थी, लेकिन उसकी जो डिटेल्स है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, लेकिन उसमें अभी इस्लामाबाद इंतज़ामिया का मौक़िफ़ आना बाकी है कि उसकी हैसियत क्या है। और नाजरीन, इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में से भी एक ख़बर है, वो जो मिसकंडक्ट की कार्रवाई 21 वकला के ख़िलाफ़ शुरू करने के हवाले से चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले नाजरीन इसी पे बात कर लेते हैं। जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने तहरीरी हुक्मनामा जारी किया, तकरीबन 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ये तहरीरी हुक्मनामा है। हाई कोर्ट हमला के तनाजुर में 21 वकला को मिसकंडक्ट में नोटिस जारी किए गए हैं। तहरीरी हुक्मनामा मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। हाई कोर्ट ये कहता है कि 150 जिम्मेदार वकला की निशानदेही कर ली गई है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने मोहतात स्क्रूटनी के बाद ये जो है निशानदेही की है और हमला और वकला की जानिब से निज़ाम अदल मुअत्तल हुआ। मुअज़्ज़ज़ जज सारा दिन जो है यरगमाल बने रहे। रियासत के जुडिशल आर्गन का इख्तियार वकला ने अपने हाथ लेने की कोशिश की। इसके अलावा आगे जाकर तहरीरी हुक्मनामा में चीफ जस्टिस ये कहते हैं कि हमला और वकला बादियों नज़र में मिसकंडक्ट के मुर्तकिब हुए हैं और अभी जो है 150 में से 21 वकला को हम नोटिस जो है वो जारी कर रहे हैं। जेल में कैद वकला को सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल के ज़रिए नोटिस जो है वो वसूल कराए जाएंगे, यहाँ से रजिस्ट्रार भेजेगा। और इसके अलावा आगे जाकर ये कहा जा रहा है तहरीरी हुक्मनामा में कि वकला मिसकंडक्ट कार्रवाई में अदालती नोटिस का 25 फरवरी तक जवाब जमा करवाएं। मतलब आइंदा वीक जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है इस सारे सिनेरियो में। तो ये नाजरीन तहरीरी हुक्मनामा है जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से जारी किया गया है। दूसरा मामला नाजरीन उसको डिस्कस कर लेते हैं, वो है CDA के एक नोटिस की जो नोटिस जो है वो चिस्मा किया गया है इस्लामाबाद की F8 कचहरी में चिस्मा किया गया है। इसके मुदरजात मैं आपके सामने रख देता हूँ और ये बड़े मतलब एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल जो है वो हमारे सामने आई है इस नोटिस के तनाजुर में। नोटिस में ये कहा गया है कि CDA ने वकला को गैर कानूनी चैम्बर कराने के लिए 28 फरवरी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जजमेंट में कहा था कि 28 फरवरी तक वकला खुद जो है वो चैम्बर्स ख़त्म कर दें या 23 मार्च तक ये इंतज़ामिया ख़त्म कराए और 23 मार्च को फुटबॉल ग्राउंड पर मैच जो है फुटबॉल मैच करवाया जाए और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को उसको खराज अकीदत पेश किया जाए। नोटिस में कहा गया है कि F8 मरकज़ में वकला चैम्बर्स और गैर कानूनी तामीरात 28 फरवरी तक ख़त्म ना की तो हम इसको गिरा देंगे। ये आखिरी नोटिस है। ऑपरेशन में नुकसान हुआ तो काबिज खुद इसके ज़िम्मेदार होंगे। CDA की जानिब से नोटिस जो है डिप्टी डायरेक्टर जनरल इन्फोर्समेंट लाइकुज़्ज़मान ने जारी किया है। तो ये नाजरीन बड़ा इंतहाई अहमियत का हामिल है ये नोटिस।
اس کے علاوہ ایک اور نوٹس جو ہے وہ گردش میں ہے جس کا اسلام آباد انتظامیہ کا حوالہ دیا جا رہا ہے، اور 2013 کا وہ نوٹس ہے، اس میں ڈائریکٹلی تو نہیں بلکہ لیکن یہ ہے کہ اسلام آباد انتظامیہ کے افسر جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے اگر وہ چیمبر وکلا بنائیں۔ دوسرے لفظوں میں کسی ایسی انکروچمنٹ جگہ پہ وکلا چیمبر بنانا چاہ رہے تھے، شاید ان کی بات ہوئی اسلام آباد انتظامیہ سے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے یہ جواب آئے گا کہ وہ کس جگہ کی بات کر رہے تھے، کیا سچویشن تھی، کیا صورتحال تھی، کیا بات ہوئی تھی۔ یہ نوٹس جو ہے وکلا اپنی فیس بک پوسٹ میں بھی اور مختلف واٹس ایپ گروپ میں بھی شیئر کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین جو امپورٹنٹ چیز ہے، یہ جو نوٹس ہے اس کو وکلا اپنے موقف کی تائید کہ جتنے بھی انلیگل چیمبرز بنے اس میں اسلام آباد انتظامیہ یا کسی نہ کسی سطح تک کی ان کو اپروول یا ان کو یہ تھا کہ ان کو اعتراض نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ آنے والے دنوں میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ جو اعلامیہ ہے آل پاکستان وکلا کنونشن کا، بہت انتہائی اہمیت کا عمل ہے جس سے کشیدگی آنے والے دنوں میں کچھ بھی صورتحال اختیار کر سکتی ہے، وہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ یہ کہا گیا ہے اس میں کہ اسلام آباد کی ماتحت عدلیہ کے لیے ایک شاندار اور جوڈیشل کمپلیکس جو ہے وہ تعمیر کیا جائے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کے لیے ایک لائرز کمپلیکس تعمیر کیا جائے۔ اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ وہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ جن وکلا کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات دائر کیے گئے ہیں ان کو فی الفور رہا کیا جائے اور ان مقدمات کو ختم کیا جائے۔ جن وکلا کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا گیا ہے ان کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور لائسنس منسوخ کرنے کا آغاز جو کیا گیا ہے کارروائی کا اس کو بھی فی الفور روکنے کا مطالبہ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ یہی مس کنڈکٹ کا جو معاملہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ وکلا کے چیمبرز گرانے والے افراد کا تعین کرنے کے لیے JIT تشکیل دی جائے۔ JIT جو ہے ہائی کورٹ حملہ کیس میں JIT بنی ہوئی ہے، کام کر رہی ہے، اس سے متعلق بھی پیش رفت میں آپ کو دوں گا، لیکن اب وکلا نے جو F8 کچہری میں وکلا چیمبرز گرائے گئے تھے اس پر بھی JIT تشکیل دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اسلام آباد ویسٹ ہیں طاہر خان، ان کو فی الفور ٹرانسفر کرنے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک نوٹس کیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ 2 چیمبرز گرائے جائیں، اس کے بعد وکلا کا یہ کہنا ہے کہ 2 کی بجائے بہت سارے چیمبرز جو ہے وہ گرا دیے گئے۔ آگے جا کر یہ کہا جا رہا ہے کہ جن چیمبرز کو گرانے کا نیا نوٹیفیکیشن جس کی ابھی مدرجات میں نے آپ کو پڑھے ہیں CDA کی طرف سے جاری کیا گیا اسے فوراً واپس لیا جائے، اور جن وکلا کے چیمبرز مورخہ 7 فروری کو گرائے گئے ان کو اثر نو تعمیر کیا جائے، اور جب تک جوڈیشل کمپلیکس اور لائر کمپلیکس تعمیر نہیں کیا جاتا تب تک اسلام آباد بار ایسوسی ایشن اور وکلا کے عارضی نئے چیمبرز بنانے کی اجازت دی جائے۔ یہ کہا گیا ہے اس سارے معاملے میں۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے ناظرین کہ اب جو فیصلہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو وہاں پہ فٹ بال گراؤنڈ میں جو انلیگل چیمبر یا دیگر جگہ سے انلیگل چیمبر جو ختم کرانے سے متعلق اس کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کیے جانے کا جو امکان وہ باقی ہے۔ سب سے جو بڑی ریگولیٹری باڈی ہے وہ پاکستان بار کونسل ہے، اور اس میں جو بڑا رول ہوتا ہے وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل۔ اس کے علاوہ پنجاب بار جو مختلف صوبائی بار کونسلز، اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ بار کونسل، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد بار کونسلز اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ممبران جو ہیں ان کی بھی جو ہے وہ گفتگو ہوئی، انہوں نے اپنا جو ہے وہ ظاہری سی بات ہے ان کا غصہ بھی نظر آیا اس میں، لیکن وہ ان کا موقف ہے۔ اب وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل کی جو سپیچ ہے وہ اس کے مدرجات کچھ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے یہ کہا، انہوں نے حوالہ دیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے ہم نے ملاقات کی، ہم نے وہ لیٹر دکھایا جس میں چیمبر سے متعلق لکھا گیا تھا، وہی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے جو لکھا تھا، اور چیف جسٹس آف پاکستان نے فون پر بتایا کہ جرگہ آپ کے پاس آ رہا ہے۔ مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے چیف جسٹس عطا صاحب کو یہ کہا کہ جرگہ آپ کے پاس آ رہا ہے۔ وہ اب انہوں نے کہا ہے کہ جو پاکستان بار کونسل نے 23 فروری کو اجلاس بلایا ہے، اس حوالے سے اپنا لائحہ عمل بھی دیں گے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ انا اور ضد جو ہے وہ ختم کرنے کی انہوں نے ایک یہ سمجھیں کہ تجویز دی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ اپنے جتنے بھی ظاہر سی بات ہے وکلا کمیونٹی ہے ان کے جو عدلیہ کے لیے قربانیاں ہیں ان کا ذکر بھی کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان آئیں اور اس سے بات کریں اور ججز اور وکلا پر مشتمل کمیٹی بنائیں جو اس تمام معاملے کو دیکھے، اور ہائی کورٹ عدلیہ سے درخواست ہے کہ اس معاملے میں اپنی انا اور ہٹ درمی کو چھوڑیں۔ یہ کہا ہے وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل نے، اور جوڈیشری کی عزت کے لیے وکلا کے ساتھ بیٹھیں اور جو نوٹسز آئے ہیں ان کو واپس کریں، اور دونوں چیف جسٹس صاحبان سے درخواست ہے کہ وکلا کی تاریخی قربانیوں سے
भरी पड़ी हैं। जमहूरियत कानून के लिए जितनी कुर्बानियाँ वकला ने दी, किसी और ने नहीं दी। ये वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल दीकर मुकर्रीन में भी बहुत सारी बातें की, बहुत सारी चीज़ें की। जो क्रक्स था, जो उनका इलामिया था, जो वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल ने कहा, मजमूई तौर पर एक तरफ उन्होंने वो रुझान भी दिया है कि अगर आप चीज़ें जो है वो मसालत की तरफ नहीं जाती तो फिर हम जो है उस पर एहतजाज और बहुत सारी चीज़ें करेंगे। अगर और दूसरा ये भी ऑप्शन दिया है कि आप देखते हैं कि जुडिशरी जो है वो इस मामले को कैसे देखती है, कैसे आगे लेकर चलते हैं। जो भी डेवलपमेंट होगी आइंदा मैं आपके सामने रखूँगा। नाजरीन, हमारी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हम इसमें कॉमेंट आप ज़रूर कीजिएगा, और ख़ास तौर पर जो हमारी कम्युनिटी है उसमें मैंने एक मैसेज डाला है, उस मैसेज में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू।